शायद कोई लड़की संभल जाए ये पढ़कर। मेरी शादी एक अनपढ़ से हुई थी, जबकि मैं पढ़ी लिखी। मेरा नाम शहजादी है। सच बताऊं तो मेरा ख्वाब था कि एक पढ़ा लिखा अच्छा कमाने वाला लड़का, लेकिन कुछ मजबूरियों में उम्र से शादी कर दी गई। मुझे उम्र से बदबू आती थी। इनका काम इतना अच्छा ना था। खैर, मैं अल्लाह के सामने रो कर दुआ मांगती थी, या अल्लाह, या तो उमर को मार दे या फिर इससे जान छुड़वा दो। किसी तरह वो जाहल सा बोलने का भी नहीं पता। मैं हर बात पे उमर को बेइज्जत कर देती, तनकीद करती, उमर पे गुस्सा करती। उमर मुझे प्यार से समझाता, कभी चुप हो जाता, कभी गुस्सा होकर घर से बाहर चला जाता। मैं एक बार झगड़ा करके अम्मी अब्बू के पास चली गई और जिद की कि बस तलाक लेनी है। अम्मी अब्बू ने बहुत समझाया कि बेटी, लड़का अच्छा है, ना करो ऐसा, बस बेचारा पढ़ा लिखा नहीं है, बाकी क्या कमी है। उसने तुम पे हाथ उठाया या गाली दी हो, लेकिन मैं बस तलाक ही लेना चाहती थी। मैंने झूठ बोला कि वो खर्चा नहीं देता मुझे। अम्मी अब्बू ने उमर को बुलवाया। वो मेरे सामने बैठा था। अम्मी अब्बू कहने लगे, उमर, क्यों भाई, तुम शहजादी को खर्चा क्यों नहीं देते? उमर बाबा से मुखातिब होकर बोला, अंकल जी, जो कमाकर लाता हूँ सब अखराजात निकाल कर जो बचता है शहजादी के हाथ पर रख देता हूँ। मेरे चाचा ताया सब मौजूद थे। वहां मैं बोली, मुझे 30,000 रुपये हर महीने चाहिए, बस इस शर्त पर ही जाऊंगी। उमर खामोश हो गया, सर झुकाए हुए बैठा था। चचा बोले, हाँ उमर, दे सकते हो खर्चा 30,000। कुछ लम्हे खामोश रहा, मेरी तरफ देखने लगा, लंबी सांस की, बोला, ठीक है, मैं शहजादी को 30,000 रुपये दूंगा अलग से हर महीने। मैंने दिल की गाली दी, कमीने, देखना जीना हराम कर दूंगी तुम्हारा। मैं उमर के साथ चली गई। हम बिजली, पानी, गैस का बिल, राशन, खाना, सब अखराजात भी थे। उमर से जब भी पूछा क्या काम करते हो, तो कहता, गवर्नमेंट ऑफिस में काम करता हूँ। इसके अलावा ना मैं कभी पूछा, ना इन्होंने बताया। खैर, मुझे हर महीने 30,000 रुपये देता। एक दिन मैंने कहा, मुझे आईफोन लेकर दो। मैं बस तंग करना चाहती थी कि उमर मुझे तलाक दे दे। उमर मुस्कुराने लगा, मेरे पाँव पकड़े और बोला, शहजादी, ले दूंगा, परेशान ना हो। तुम बस मुझे छोड़कर जाने की बात ना किया करो। जो कहोगी करूँगा। मैं कभी खाने में मिर्च डाल देती, तो कभी ज्यादा नमक। वो थका हारा काम से आता, खाना खाकर बेहोशी की तरह सो जाता। ना जाने कौन सा काम करता था कि इंतहाई थक जाता था। मैं जितनी नफरत करती थी उस जाहिल से, वो उतनी मोहब्बत करता था। मैं एक दिन अपनी दोस्त के साथ कार में शॉपिंग करने जा रही थी, शहर के सबसे महंगे और बड़े मॉल में। जब हम एक बस अड्डे के पास से गुजरे, तो मेरी जिंदगी ने जो लम्हा देखा, मैं बेजान हो गई। वो उम्र जिससे मैं बहुत नफरत करती थी, जिसको मैं जाहिल, अनपढ़ कहती थी, जिसको कभी मैंने प्यार से खाना तक ना दिया था, जिसका कभी हाल ना पूछा था, जिसे मैं इंसान ही नहीं समझती थी, जिसे मैं कबूल ही नहीं करना चाहती थी। वो उम्र सर पे बोझ उठाए किसी का सामान बस पे चढ़ा रहा था, टांगे कांप रही थी, पुराने से कपड़े पहने, पसीने से शराबूर, पाँव में टूटी हुई जूती पहनी थी। फारिस, मैं मर क्यों ना गई? वो मेरे लिए क्या कुछ कर रहा था। इतने में एक शख्स बोला, ओ चल, ये सामान उठा, और दूसरी बस की छत पर लौट कर। उमर को शायद भूख लगी थी। हाथ में रोटी पकड़ी, रोल किया हुआ। वो साथ साथ रोटी खा रहा था, साथ साथ सामान उठा रहा था। मैं कुर्बान जाऊं, मेरा उमर मेरे लिए किस दर्द से गुजर रहा था। मैं आंसू लिए देखती रही। काम खत्म हुआ। वहां साइड पे एक दुकान के सामने जमीन पे बैठ गया। कितनी बेबसी, थकन थी।
عمر میں سارا دن وہاں درد سہنا، رات کو میری باتیں۔ فارس سر، وہ حادثہ تھا یا اللہ کی مرضی؟ بس میرا دل بدل گیا۔ میں بن بتائے کچھ خریدے، گھر واپس لوٹ گئی۔ بہت روئی تھی، بہت زیادہ۔ عمر کو پلاؤ پسند تھا، میں نے پلاؤ بنایا۔ عمر گھر آیا، میں اسے کھانا نہیں دیتی تھی، خود گرم کر کے کھاتا تھا۔ گھر آیا، مجھ سے سلام کیا، کچن میں گیا، پلاؤ دیکھ کر بولا، شہزادی آج تو آپ نے کمال کر دیا، 1 سال بعد پلاؤ کھانے لگا ہوں۔ فارس سر کھانا پلیٹ میں ڈال کر میرے پاس بیٹھ گئے، کھانا کھانے لگے۔ میں عمر کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ عمر کتنا درد سہتا ہے اور بتاتا بھی نہیں کہ میں کتنی اذیت دیتی ہوں، کوئی شکوہ نہیں۔ عمر، یہ آج مجھے بہت پیار آ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ سینے سے لپٹ جاؤں۔ عمر نے کھانا کھایا، پھر جیب سے پیسے نکالے، کہنے لگا، یہ لو شہزادی، 30,000۔ میں چیخ چیخ کر رونے لگی، عمر کے پاؤں چوم لیے۔ عمر، مجھے کبھی بھی نہیں چاہیے، مجھے یہ پیسے نہیں چاہیے۔ عمر حیران تھا، مجھے کیا ہو گیا ہے؟ عمر نے میرا ہاتھ تھاما، بولے، اگر یہ پیسے کم ہیں تو اور لا دوں گا، مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ کہنے لگے، شہزادی بہت بھولی ہو تم، پاگل، تم بچھڑنے کے بعد کہاں بھٹکو گی خدا جانے۔ بہت پیار کرتا ہوں نا تم سے، اس لیے تم کو خود سے دور نہیں کر سکتا۔ میں عمر کے سینے سے لگ گئی۔ آج مجھے نہ کوئی آئی فون چاہیے تھا، نہ کوئی بڑا گھر گاڑی، مجھے اب دنیا کی کوئی خبر نہ تھی۔ میری دنیا عمر بن چکا تھا۔ ہم عورتیں کیسے منہ پھاڑ پھاڑ کر کہہ دیتی ہے، جب کھلا نہیں سکتے تو شادی کیوں کی؟ بات بات پہ جھگڑا اور تانے شروع کر دیتی ہے۔ کبھی اپنے شوہر کا وہ چہرہ دیکھنا جو میں نے عمر میں دیکھا تھا، خدا کی قسم ہم ایک سانس نہ لے سکے اس ماحول میں جہاں مرد اپنی فیملی کے لیے خود کو قربان کر دیتا ہے۔ جتنے شوہر کماتا ہے اس پہ خوش رہو، پیسہ بھی سب کچھ نہیں ہوتا۔ خدا کی قسم مجھے بڑی گاڑیوں اور اے سی والے محل میں وہ سکون نہیں ملا جو سکون عمر کی باہوں میں آتا ہے، جو سکون عمر کا سر دبانے میں آتا ہے، جو سکون عمر کے پسند کے کھانے بنانے میں آتا ہے۔ ہم سفر کی بے بسی کو سمجھو تو صحیح، دیکھ تو صحیح، آپ کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ عمر اب میری زندگی ہے اور میں عمر کی شہزادی۔ شاید کوئی لڑکی سنبھل جائے یہ پڑھ کر۔ دوستوں، کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔